नाज़रीन, सन 2019 की ईस्टर संडे बम धमाकों ने श्रीलंका को सिर्फ खून में नहीं नहलाया था, बल्कि उस मुल्क की सियासत, सिक्योरिटी ढांचे और आलमी साख को भी हिला के रख दिया था। अब बरसों बाद उसी सानहे के सिलसिले में एक बड़ी पेशरफ्त सामने आई। श्रीलंका के साबिक इंटेलिजेंस चीफ रिटायर्ड मेजर जनरल सुरेश सैले को गिरफ्तार कर लिया गया। उन पर इल्जाम है कि उन्होंने ईस्टर हमलों की साजिश में मुआवनत की और हमलावरों की मदद की। ये गिरफ्तारी दारुल हुकूमत कोलंबो के एक मज़ाफ़ाती इलाके में अलल सुब अमल में लाई गई। हुक्काम के मुताबिक उन्हें साजिश और हमलावरों की मुआवनत के इल्जाम में हिरासत में लिया गया। सुरेश सैले ने माजी में इन इल्जामात की तरदीद की थी, मगर अब फौजदारी तहकीकात के बाद उन्हें बाकायदा गिरफ्तार किया गया। यही वो धमाके थे जो 21 अप्रैल 2019 को ईस्टर के रोज किए गए। तकरीबन 6 धमाके हुए जो एक साथ हुए, और खुदकुश हमलों ने 3 गिरजाघरों और 3 लग्जरी होटल्स को निशाना बनाया। इस हमले में 279 अफराद मारे गए, जिनमें 45 गैर मुल्की शहरी भी शामिल थे, जबकि 500 से ज्यादा जख्मी हुए। और ये हमला श्रीलंका की सयाहत को तबाहकुन साबित करने के लिए काफी था, क्योंकि सयाहत इस मुल्क की मईशत का अहम सतून था। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज। नाज़रीन, इन हमलों की जिम्मेदारी एक मकामी शिद्दत पसंद गिरोह ने कबूल की थी, जिसे बाद में बैनुल अक़वामी शिद्दत पसंद तंजीमों से जोड़ा गया। लेकिन जैसे जैसे तहकीकात आगे बढ़ी, सवालात सिर्फ हमला आवरों तक महदूद नहीं रहे, बल्कि रियासती इदारों के किरदार पर उठने लगे। 2023 में बरतानवी चैनल 4 की एक दस्तावेजी रिपोर्ट में यह दावा किया गया कि सुरेश सैले का हमला आवरों से राबिता था और उन्होंने हमले से पहले उनसे मुलाकात भी की थी। एक मुखबर ने यह दावा किया कि हमले इसलिए नहीं रोके गए ताकि सदारती इंतखाबात पे असर डाला जा सके। उस वक्त के सदारती उम्मीदवार गोटाबाया राजापक्से ने धमाकों के 2 दिन बाद अपनी उम्मीदवारी का ऐलान किया और बाद में सख्त सिक्योरिटी के वादों के साथ इलेक्शन जीत गए। गोटाबाया राजापक्से की जीत के बाद सुरेश सैले को स्टेट इंटेलिजेंस सर्विस का सरबराह बना दिया गया। बाद में 2024 में जब अनोरा कुमारा डिसानायके सदर मुंतखब हुए, तो उन्होंने जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई का वादा किया, तो सुरेश सैले को ओहदे से हटा दिया गया। अब उनकी गिरफ्तारी उसी सिलसिले की कड़ी समझी जा रही है। यह मामला सिर्फ एक फर्द तक महदूद नहीं है। श्रीलंका की सुप्रीम कोर्ट पहले ही यह करार दे चुकी है कि साबिक सदर मैत्रीपाला सिरिसेना और 4 दीगर आला हुकाम हमलों को रोकने में नाकाम रहे। अदालत ने सिरिसेना को हुक्म दिया कि वो जाती तौर पर 100 मिलियन श्रीलंकन रुपए मुतासरीन के खानदानों को अदा करेंगे। दीगर 4 हुकाम को मजमूई तौर पर 210 मिलियन रुपए अदा करने का हुक्म दिया गया। एक और अहम पहलू यह है कि हमलों से पहले भारतीय इंटेलिजेंस इदारे ने श्रीलंका को मुमकिना हमले की वार्निंग दी थी। बाद की तहकीकात में यह बात सामने आई कि यह वार्निंग संजीदगी से नहीं ली गई, और यही सवाल आज भी ज़ेर बहस है कि अगर बर वक्त कार्रवाई होती तो क्या यह सानहा रोका जा सकता था। अक़वाम मुत्तहिदा ने भी श्रीलंका से मुतालिबा किया है कि हमलों से मुतल्लिक साबिका तहकीकात की वो रिपोर्ट्स शाया की जाएं जो अब तक अवाम से छुपाई गई। शफाफियत का मुतालिबा इसलिए बढ़ा क्योंकि मुतासरीन के अहले खाना का मौक़िफ़ है कि असल जिम्मेदारों को मुकम्मल तौर पर बेनकाब नहीं किया गया। सियासी तौर पर यह केस इंतहाई हसास है। अगर यह साबित हो जाता है कि किसी रियासती एहलकार ने दानिस्ता तौर पर हमले को रोकने में कोताही की या उसे सियासी फायदे के लिए इस्तेमाल किया, तो यह श्रीलंका की जमहूरी तारीख का एक सयाबाब बन सकता है। दूसरी तरफ अगर इल्जामात साबित नहीं होते तो यह सवाल भी रहेगा कि बरसों बाद गिरफ्तारी क्यों की गई। मुआशी असरात भी कम नहीं थे। धमाकों के बाद सयाहों की आमद में नुमाया कमी आई, होटल खाली हो गए, गैर मुल्की सरमायाकार मुतासिर होते चले गए। बाद में कोरोना वबा ने सूरत हाल मजीद खराब कर दी। यूं ये हमला न सिर्फ इंसानी जानों का नुकसान था, बल्कि मईशत के ऊपर गहरा जख्म बना। अब जब साबिक इंटेलिजेंस चीफ गिरफ्तार हो चुके हैं तो मुकदमा अदालत में चलेगा। असल इम्तिहान ये होगा कि क्या इस्तगासा मजबूत शवाहिद पेश कर पाता है या नहीं। ये केस सिर्फ माजी का हिसाब नहीं, बल्कि मुस्तकबिल के लिए एक मिसाल होगा कि रियासती इदारों की जवाबदेही किस हद तक मुमकिन है। ईस्टर संडे हमलों के मुकदमों को अगर सिर्फ एक गिरफ्तारी तक महदूद समझ लिया जाए तो यह तस्वीर अधूरी रह जाती है। असल सवाल यह है कि एक ऐसा हमला जिसके बारे में पेशगी वार्निंग मौजूद थी, वो कैसे कामयाब हुआ। इसी नुक्ते को समझना जरूरी है, क्योंकि यही वो जगह है जहां रियासती नाकामी, इंटेलिजेंस की कमजोरी और मुमकिन सियासी मफादात आपस में जुड़ते हैं। तहकीकात से यह बात सामने आ चुकी है कि हमलों से पहले भारतीय इंटेलिजेंस ने श्रीलंकन हुकाम को तहरीरी तौर पर खबरदार किया कि चर्चेस और होटल्स को निशाना बनाया जाएगा। इस वार्निंग में मुमकिना हमलावरों के नाम तक भी शामिल थे। इसके बावजूद मौसर हिफाजती इकदाम नहीं हुए। यह महज एक इंतजामी कोताही नहीं थी, या इसके पीछे कुछ और अवामिल कार फरमा थे। यही वो बुनियादी सवाल है जिसने पूरे मामले को पेचीदा बना दिया। यहां एक और पहलू भी अहम है। इस वक्त श्रीलंका सियासी तौर पे
شدید کشمکش کا شکار تھا۔ صدر میتھریپالا سریسینا اور وزیر اعظم رانیل وکرما سنگھے کے درمیان اختیارات کی کھینچا تانی کھل کے سامنے آ چکی تھی۔ سیکیورٹی کونسل کے اجلاسوں میں وزیر اعظم کو شامل نہ کرنا بعد میں ایک بڑا نکتہ بنا۔ جب ریاست کے اعلیٰ عہدوں پر ہم آہنگی نہ ہو تو سیکیورٹی جیسے حساس معاملات جو ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں۔ حملہ آوروں کا تعلق مقامی شدت پسند گروہ نیشنل توحید جماعت سے بتایا گیا۔ بعد میں شدت پسند تنظیم داعش نے اس حملے کی ذمہ داری قبول کی، لیکن تحقیقات نے یہ بھی دکھایا کہ حملہ آور اعلیٰ تعلیم یافتہ اور مالی طور پہ مستحکم پس منظر رکھتے تھے۔ اس سے یہ سوال مزید گہرا ہوا کہ ان کی تیاری اور منصوبہ بندی کو روکنے میں ریاست کیوں ناکام رہی۔ اسی تناظر میں سابق انٹیلیجنس چیف سریش سیلے کی گرفتاری کو دیکھا جا رہا ہے۔ اگر ان پہ عائد الزامات درست ثابت ہوتے ہیں تو یہ معاملہ محض غفلت کا نہیں بلکہ ممکنہ ملی بھگت کا بنے گا، مگر عدالت میں ثبوت پیش کرنا ایک الگ مرحلہ ہے اور یہی مرحلہ اس پورے کیس کی سمت طے کرے گا۔ دنیا کی تاریخ میں ایسے کئی واقعات ملتے ہیں جہاں برسوں بعد حقائق سامنے آئے۔ مثال کے طور پہ امریکہ میں گیری ویب کی تحقیق نے انکشاف کیا کہ کس طرح 1980 کی دہائی میں منشیات کی سمگلنگ اور خفیہ آپریشنز کے درمیان جو ہے وہ تعلقات موجود تھے۔ ابتدا میں ان دعووں کو رد کیا گیا مگر بعد میں تحقیقات میں کچھ پہلوؤں کی تصدیق ہوئی۔ اس مثال سے یہ سمجھ آتا ہے کہ ریاستی معاملات میں سچ فوری طور پہ سامنے نہیں آتا۔ اسی طرح امریکہ میں ہی مارک فیلٹ کا نام دہائیوں بعد سامنے آیا کہ وہی واٹر گیٹ سکینڈل کے خفیہ مخبر ڈیپ تھروٹ تھے جس نے صدر رچرڈ نکسن کے خلاف شواہد فراہم کیے تھے۔ برسوں تک یہ راز چھپا رہا، پھر اچانک ایک تاریخی حقیقت بن کے سامنے آیا، اور اس مثال سے یہ سبق ملتا ہے کہ طاقت کے حوالوں میں ہونے والی سرگرمیوں کی تہہ تک پہنچنا وقت لگتا۔ سری لنکا کے کیس میں بھی کئی پرتیں، ایک پرت سیکیورٹی ناکامی کی ہے، دوسری پرت سیاسی فائدے کی ہے، تیسری پرت بین الاقوامی دباؤ کی ہے کیونکہ اقوام متحدہ اور انسانی حقوق کی تنظیمیں مسلسل شفاف تحقیقات کا مطالبہ کرتی رہی ہیں۔ اگر سابق حکام کے خلاف قانونی کارروائی مضبوط بنیادوں پہ آگے بڑھتی ہے تو یہ جنوبی ایشیا میں احتساب کی ایک اہم مثال ہوگا۔ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ایسے مقدمات میں گواہوں کی سیکیورٹی اور عدالتی آزادی بنیادی حیثیت رکھتے ہیں۔ اگر گواہ آزادانہ بیان نہ دے سکیں یا تفتیش سیاسی اثر سے متاثر ہو تو سچ تک پہنچنا مشکل ہوتا ہے۔ اسی لیے عالمی سطح پر ایسے مقدمات کو کڑی نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ معاشی اور سماجی اثرات بھی اب تک موجود ہیں۔ ایسٹر حملوں کے بعد سیاحت میں شدید کمی ہوئی، غیر ملکی سرمایہ کار محتاط ہوئے، بعد میں آنے والے مالی بحران نے ملک کو دیوالیہ پن کے قریب پہنچا دیا۔ اگرچہ اس بحران کی وجوہات متنوع تھیں مگر 2019 کے حملوں نے معیشت کو کمزور کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ اب جب سابق انٹیلیجنس چیف زیر حراست ہے تو یہ مرحلہ صرف فرد واحد کے احتساب کا نہیں بلکہ ادارہ جاتی اصلاح کا بھی ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا سری لنکا اپنی سیکیورٹی ڈھانچے کو اس طرح مضبوط کر سکے گا کہ آئندہ ایسی کوتاہی نہ ہو؟ کیا سیاسی قیادت سیکیورٹی معاملات کو انتخابی فائدے سے الگ رکھ سکے گی؟ یہ کیس وقت کے ساتھ ساتھ مزید واضح ہوگا۔ ممکن ہے کچھ الزامات ثابت ہوں، ممکن ہے کچھ مفروضے غلط ثابت ہو جائے، مگر ایک حقیقت اپنی جگہ قائم ہے کہ 21 اپریل 2019 کا سانحہ ابھی بھی سری لنکا کے قومی ضمیر پر نقش ہے۔ متاثرین کے خاندان انصاف کے منتظر ہیں اور قوم یہ دیکھ رہی ہے کہ آیا برسوں بعد سچ مکمل طور پہ سامنے آتا ہے یا نہیں۔ لیکن تاریخ گواہ ہے کہ بڑے سانحات کے پیچھے حقائق دیر سے مگر سامنے آتے ہیں۔ شرط صرف یہ ہے کہ تحقیق آزاد ہو، عدالت مضبوط ہو، ریاست اپنے ہی اداروں سے سوال پوچھنے کا حوصلہ رکھے، اور سری لنکا کے لیے یہی اصل امتحان ہے، اور اسی امتحان کا نتیجہ طے کرے گا کہ یہ معاملہ ایک ادھوری کہانی بنے گا یا مکمل انصاف کی مثال۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔